बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जिन कौमों का तज़किरा किया है उनके इसार आज भी इस दुनिया में मौजूद हैं। इन कौमों को अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानियों, खुदा से इनकार, पैगंबर और उनके मानने वालों से इनकार पर सख्त सजाएं दी। और कुरान मजीद में हम मुसलमानों की इबरत और रहनुमाई के लिए तज़किरा किया है। एक ऐसी ही कौम का तज़किरा हम आज की वीडियो में करेंगे जो अपने नाफरमानियों की वजह से इज़ाब इलाही का शिकार होकर तबाह बर्बाद हो गए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है क्योंकि आपके अफराद खानदान और अल्लाह की हुक्म से तैयार की गई किश्ती में सवार जानवरों के अलावा हर शय पानी में गर्क। किश्ती पर कुल 8 या 80 अफराद सवार थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, आपकी अहलिया, 3 बेटे, बाहुएं, बाकी तमाम मुख्तलिफ अक़साम के जानवरों की जोड़ियां थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या साबिका आसमानी किताब तौरात, ज़बूर और अंजील में भी मिलता है। चीन के असाई माहिरीन और साइंसदानों की एक तहकीकी टीम ने कई माह पर मुश्तमिल अपनी तहकीक के इख्तिताम का 2010 में ऐलान करते हुए दावा किया था कि उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी किश्ती को तलाश किया है। ये किश्ती मशरकी तुर्की में वाक़े कोहे रारा में मिली है, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फुट है। माहिरीन की टीम का कहना था कि इस किश्ती की 3 मंजिलें हैं। ये किश्ती कई मीटर बर्फ के नीचे दबी हुई है। मशवरा, रिसाला क्रिश्चियन, साइंस मॉनिटर और नेशनल जियोग्राफिक चैनल ने इस टीम की रिपोर्ट शाये की थी, जिसमें बताया गया है कि गुज़िश्ता 200 बरस से 1 दर्जन से जायद टीमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती को तलाश कर रही थी, जिसके बारे में कुरान पाक में आता है कि वो एक जोड़ी चोटी से टकरा कर रुक गई थी। टीम के माहिरीन के इस रिपोर्ट को अमेरिकन साइंसदान ने मानने से इनकार किया है। उनका कहना है कि किश्ती के लकड़ी के नमूने जनाब फ्रांसिस जांच के लिए भेजे गए थे। ये इतने पुराने नहीं हैं कि इसके बारे में यकीन से कहा जा सके कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की है, जबकि चीनी माहिरीन टीम का दावा है कि वो 99% यकीन से कह सकते हैं कि ये वही किश्ती है जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 4800 साल कबल अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का कहना है कि इस किश्ती के 3 मंजिलें हैं और इसमें कई बड़े बड़े कमरे हैं। इन कमरों में लकड़ी के स्तून हैं। अरब अखबार ने ये सवाल उठाए थे कि क्या वाकई ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती है। अरब अखबारात ने लिखा कि चाइना और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान करीम के इन आयात का मुतालिया किया, जिसमें कश्ती के सफर को भी बयान किया है। माहिरीन का कहना है कि किश्ती के ठहरने का जिस जगह निशानदेही की गई है वो साइंसदानों को कोहे रारा की तरफ ले जाती है। गुज़िश्ता 20 बरसों में 23 साइंसदानों ने कोहे रारा का दौरा किया था। इनमें से कुछ एक ने पहाड़ी पर बने किश्ती की शक्ल वाली चट्टान को ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती करार दे दिया, लेकिन चीनी और तुर्क माहिरीन ने चट्टान के इस जगह की तहकीक की जहां का दर्जा हरारत -60 डिग्री होता है, और पहाड़ की जिस जगह किश्ती के बकियात दरियाफ्त हुए हैं वो इंतहाई खतरनाक जगह है। रिपोर्ट के मुताबिक इस टीम ने 60 मुख्तलिफ जगहों से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती का मुशाहिदा किया। ये किश्ती कई जगहों से टूटी हुई है, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई कि ये बर्फ की तह में दबी हुई है। किश्ती टूटी होने की वजह से माहिरीन इसके अंदर दाखिल हो पाए। चीनी माहिर दीन चिंग ने बाज़ाब्ता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी तहकीक से आगाह किया था। किश्ती का मुआयना करने वाले एक चीनी माहिर का कहना है कि किश्ती का हर कमरा 5 मीटर ऊंचा है। इसमें कोई भी जानवर आसानी से सो सकता था। चीनी माहिरीन रेडियो कार्बन टेक्नोलॉजी से किश्ती के टुकड़ों का मुशाहिदा किया है और दावा किया है कि ये 4800 साल पुरानी है। किश्ती में कई संदूक भी मिले हैं, लेकिन चीनी माहिरीन इनको खोल नहीं पाए। माहिरीन एक मर्तबा फिर जदीद आलाजात और एक्सरे के साथ कोहे नूर का दौरा करने वाले हैं ताकि तमाम राजों से पर्दा हटाया जा सके और अमेरिकी साइंसदानों का जवाब भी दे सकें। नाज़रीन ग्रामी, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती का दरियाफ्त नया नहीं है। दूसरी जंग अजीम में एक बरतानवी फौजी हिस्सा लेने इराक गया था। उस फौजी को तारीखी सारे दीमा में काफी दिलचस्पी थी।
اسی لیے اس نے عراق کے بازار میں مختلف قدیمی چیزیں خریدنا شروع کیا تھا۔ جب وہ چل بسا تو اس کے بیٹے کے حصے میں یہ چیزیں آئی۔ اس نے یہ اشیاء برطانیہ کے ایک میوزیم کے حوالے کر دیے۔ برٹش میوزیم سے وابستہ ایک ماہر نے ان چیزوں کا مطالعہ کیا۔ اس میں ایک تختی ملی جس میں قدیمی اشوری زبان میں کچھ لکھا تھا۔ سخت عبارات سے بنی اس تختی پر لکھائی ہوئی الفاظ کا جب اس نے ترجمہ کیا تو وہ حیران رہ گئے۔ تختی پر درج تھا، جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا اور پھر اللہ نے ان کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجالہ اور فراق میں آباد ایک نیک انسان حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ کا یہ پیغام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ جانوروں کا ایک جوڑا بھی سوار کریں۔ اس تختی میں کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا ہے کہ وہ ایک فٹ بال اسٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا کہ یہ تختی 4000 برس پرانی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سے 2000 برس پہلے کی ہے۔ اس کے علاوہ طوفان نوح کا ایک ٹھوس ثبوت بھی دنیا کے ہاتھوں لگ چکا ہے۔ اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی آج کے کشتیوں کی طرح نہیں تھی، یعنی گول یعنی انڈے کی طرح تھی۔ اس زمانے میں وادی دجلہ اور فراق میں اس طرح کی کشتیاں چلتی تھی۔ کشتی کے ٹھہرنے کے بارے میں قرآن کریم کے سورہ ہود کے آیت 44 میں بتایا گیا ہے کہ وہ ایک بلند مقام چوٹی پر جا کر رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بابل کے دور میں یہ سمجھتے تھے کہ یہ کشتی کوہ کردہ میں جا کر رکی تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں ہے، تاہم عراق کے سرحد اس کے مستقل ہے۔ سائنسدانوں نے نوح علیہ السلام کی کشتی کو کوہ کردہ پر ٹھہرنا قرار دیا، اسی لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جوڈی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کشتی کوہ دارا میں ہی جا کر رکی تھی۔ یہ پہاڑ ارمینیا اور ترکی کی سرحد پر ہے۔ ارمینیا میں 301 عیسوی میں ہی عیسائیت کو سرکاری مذہب قرار دیا گیا تھا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس ملک کی اہمیت بڑھانے کے لیے کوہ دارا کو نوح کی کشتی کا مقام قرار دیا گیا ہے، اور اب سائنسدانوں اور ماہرین نے کشتی کو اسی مقام پر تلاش کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ جوڈی وادی دجلہ اور فراق کے قریب ہے، جبکہ کوہ دارا اس وادی سے کئی سو میل دور ہے، اسی لیے اس دعوے پر الجھن پائی جاتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کے علاوہ شاخ انبیاء کا خطاب بھی عطا ہوئی ہے، کیونکہ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب وہ بہت نصیحت کے باوجود بھی قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ نے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا جس کی لمبائی 300 گز، چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمان سے مسلسل بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے نکلنے لگے، ہر شے غرق ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم کو کوہ جوڈی پر جا کر ٹھہر گئی۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا، اس کے بعد خشکی پیدا ہوئی۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے خراسان کا شہر بسایا، جس میں ایک مسجد بنائی جس کا نام سوینین تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد 60 برس تک زندہ رہے اور ان کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ اگر اس ویڈیو میں مجھے خاص طور پر قرآنی آیات میں کوئی غلطی ہوئی تو میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔